अब मैं इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए गुजारिश करूंगा दर्जा सालिसा के तालिब इल्म जनाब इरशादुल्लाह से कि वो आएं और फजीलत कुरान करीम के मौजू पर अपना खिताब यहाँ सामीन को पेश करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمین۔ یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے، یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے، پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے۔ وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں، وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دیں۔ سٹیج پر موجود معزز علماء کرام، مہمانان گرامی، میرے سامنے موجود میرے محترم دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ سامعین محترم، توجہ کرنا، قرآن ایک بے مثال کتاب ہے، اس لیے کہ جس پیغمبر پر نازل ہوا ہے وہ پیغمبر بھی بے مثال ہے۔ قرآن لاجواب ہے، اس لیے کہ جس پیغمبر پر نازل ہوا ہے وہ پیغمبر بھی بے مثال ہے۔ کائنات میں کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جسے آپ بار بار پڑھیں تو لطف وہی رہے، مزہ وہی رہے، منطق، فلسفہ اور سائنس، بلکہ ہر عنوان کی کتاب کہ جسے آپ ایک بار پڑھ کر لائبریری میں رکھ دیتے ہیں، الماری میں رکھ دیتے ہیں، دوبارہ پڑھنے کو آپ کا جی نہیں چاہتا۔ لیکن قرآن واحد ایک ایسی کتاب ہے کہ جسے پہلی مرتبہ پڑھے تو مزہ وہی، دوسری مرتبہ پڑھے تو مزہ وہی، تیسری مرتبہ پڑھے تو مزہ وہی، سارا دن پڑھے تو مزہ وہی، ساری رات پڑھے تو مزہ وہی، نمازوں میں پڑھے تو مزہ وہی، تراویح میں سنے تو مزہ وہی۔ قرآن پڑھتا جا، لطف دوبالا ہوتا جائے گا۔ قرآن کا ایک لفظ پڑھے تو 10 نیکیاں ملے گی اور 10 درجے بلند ہوں گے۔ برادران اسلام، پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 8 دنوں میں ایک بار سورہ دخان پڑھتا ہے تو 70,000 فرشتے ہفتہ پر اس کی مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ نے قرآن کو کیسے پایا؟ امام صاحب نے جواب میں فرمایا کہ میں نے قرآن کریم سے 90,000 مسائل اخذ کیے ہیں۔ اسی طرح امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ امام صاحب آپ نے قرآن کو کیسے پایا؟ امام صاحب نے جواب میں فرمایا کہ ہزاروں مسائل پر 4 جلدیں مکمل ہو چکی ہیں، لیکن قرآن کا معنی مکمل نہیں ہوا۔ آگے امام صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے خواب
किया, मैंने अल्लाह से पूछा, ए अल्लाह आपकी पसंदीदा चीज कौन सी है? अल्लाह ने फरमाया कुरान है। फिर मैंने अल्लाह से पूछा, ए अल्लाह समझ के पढ़ो आपको पसंद है या बगैर समझे पढ़ो आपको पसंद है? इमाम साहब फरमाते हैं कि अल्लाह ने फरमाया अहमद समझ के पढ़ो या बगैर समझे पढ़ो, मुझे दोनों तरफ पसंद है। यह कुरान की फजीलत। सामिईन मोहतरम, उलमा को जो फजीलत हासिल है इस कुरान की वजह से हासिल है। इन तुलबा को जो फजीलत हासिल है इस कुरान की वजह से हासिल है। कुर्रा को जो फजीलत हासिल है इस कुरान की वजह से हासिल है। रमजानुल मुबारक को जो फजीलत हासिल है इस कुरान की वजह से हासिल है। लैलतुल क़द्र को जो फजीलत हासिल है इस कुरान की वजह से हासिल है। इस कलाम को नाज़िल करने वाला खैरुल राज़िकीन है, इसको लाने वाला खैरुल मलाइका है, जिसको लाया जा रहा है वो खैरुल कुतुब है, जिस पैगंबर पर उतरा है वो खैरुल रसूल है, जिस महीने के अंदर उतरा है वो खैरुल शुहूर है, जिस रात के अंदर नाज़िल हुआ है वो खैरुल लयाली है, जिस उम्मत के लिए आया है वो कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास है, और जो इसके पढ़ने पढ़ाने वाले हैं वो खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमह। मेरे मोहतरम दोस्तों, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताब अक़वामन व यज़अउ बिही आखरीन, कि इस कलाम के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बाज़ अक़वाम को बुलंद करते हैं और बाज़ को पस्त करते हैं, उनका मर्तबा ही गिरा देते हैं। ये बात वाज़ेह है कि जो लोग कुरान करीम की इज़्ज़त करते हैं, कुरान करीम के अहकामात पर अमल करते हैं, उलमा से मोहब्बत करते हैं, तुलबा की खिदमत करते हैं, कुरान वालों से मोहब्बत करते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बुलंद करते हैं, उनके मकाम को ऊंचा करते हैं। और जो कुरान करीम की इज़्ज़त नहीं करता, कुरान करीम के अहकामात को पसे पुश डालते हैं, उलमा की इज़्ज़त और कदर नहीं करते, तुलबा की खिदमत नहीं करते, कुरान वालों से मोहब्बत नहीं करते, ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गिरा देते हैं, उनको पस्त करते हैं, उनके मकाम को गिरा देते हैं। और इसी हदीस के पसे मंजर मैं आपको एक सदी पीछे ले जाना चाहता हूँ। मेरे मुराद कंदूज के वो मासूम बच्चे हैं कि जिन्होंने कुरान करीम की खातिर जाने लौटा दी, गर्दनें कटवा दी, खून बहा दिए। मैं सलाम पेश करता हूँ कंदूज के उन मासूम बच्चों को कि जिन्होंने कुरान करीम की खातिर जाने लौटा दी। और सुनो, अगर किसी का ये ख्याल हो कि हमने कंदूज के उन मासूम बच्चों को इसलिए शहीद किया कि वो कुरान के हाफिज थे, तो फिर सुनो, मदरसा से हाफिज निकलेगा, तुम कितने हाफिज मारोगे? मस्जिद से हाफिज निकलेगा, तुम कितने हाफिज मारोगे? घर से हाफिज निकलेगा, तुम कितने हाफिज मारोगे? हर गली कूचे से हाफिज निकलेगा, तुम कितने हाफिज मारोगे? उम्मते मुस्लिमा का बच्चा हाफिज कुरान बनेगा, तुम कितने हाफिज मारोगे? और सुनो, आज मदरसा महमूदिया से 40 हुफ़ाज़ निकल रहे हैं, तुम कितने हाफिज मारोगे? ये बाजी सर की बाजी है, ये बाजी तुम्हें हारोगे, ये बाजी सर की बाजी है, ये बाजी तुम्हें हारोगे। सुरुख शुगलों से जब टकराओगे तो फिसल जाओगे, तो फिसल जाओगे। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।